अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआ पढ़ेंगे। जब हम नमाज जनाजा पढ़ते हैं उसमें बच्चा जो नाबालिग होता है, लड़का होता है, उसके लिए जो दुआ पढ़ते हैं आज ये दुआ सीखेंगे। नाबालिग बच्चा लड़का जो होता है उसकी दुआ आज हम पढ़ेंगे। याद रखना है ताकि जब भी नमाज जनाजा में दाखिल होना होता है, नमाज जनाजा पढ़नी होती है, तो अगर सामने बच्चा हो और वो लड़का हो और नाबालिग हो तो फिर ये दुआ पढ़ेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला याद रखना है कि बच्चा लड़का हो और नाबालिग हो तो फिर ये दुआ इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। नमाज जनाजा में 4 तकबीरें होती हैं। पहली तकबीर में हम अल्लाह अकबर पढ़ते हैं और उसके बाद सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये नहीं पढ़ते, इसके अंदर एक इजाफा करते हैं। कौन सा इजाफा करते हैं अब मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक। इसके अंदर इजाफा क्या करते हैं, व जल्ला सनाउका, और उसकी सना, उसकी जो तारीफ़ है अल्लाह की वो सबसे बुलंद है, क्योंकि ये बंदा तो फौत हो गया है और जो अल्लाह है उसकी तारीफ़, उसकी सना हमेशा के लिए है, ना उस पर मौत है ना वो तो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। इसलिए अल्लाह जो है उसकी तारीफ़ हमेशा से है और हमेशा रहेगी। उसकी सना अबदी है, हमेशा की है, और बंदे की ख़त्म हो जाती है, क्योंकि बंदे की नमाज जनाजा पढ़ रहे हैं तो बंदा तो मर जाता है। तो इसलिए अल्लाह के लिए हम सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक, तो ये पहली तकबीर में इतना पढ़ते हैं। उसके बाद दूसरी तकबीर अल्लाह अकबर कहा जाता है, तो उसके बाद दरूद शरीफ पढ़ते हैं। अगर दरूद शरीफ ना आता हो तो दरूद शरीफ दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। उसके बाद तीसरी तकबीर पढ़ते हैं अल्लाहु अकबर। उसके बाद जब तीसरी तकबीर पढ़ते हैं ना, उसके बाद आपने देखना है आगे सामने अगर नाबालिग बच्चा है और वो लड़का है तो फिर ये दुआ पढ़नी है। बाकियों की दुआ इंशाअल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। तो आज हम सिर्फ नाबालिग लड़के की दुआ पढ़ेंगे। तो उसकी दुआ पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा अजअल होलना, अल्लाहुम्मा अजअल होलना, अल्लाहुम्मा अजअल होलना फरतन वजअल होलना अजरन व ज़ुखरन वजअल होलना शाफ़िअन व मुशफ़्फ़आ। फिर पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा अजअल होलना फरतन वजअल होलना अजरन व ज़ुखरन वजअल होलना शाफ़िअन व मुशफ़्फ़आ। फिर पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा अजअल होलना फरतन वजअल होलना अजरन व ज़ुखरन वजअल होलना शाफ़िअन व मुशफ़्फ़आ। अब इसका तर्जमा पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, मजअल होलना, मजअल मीन बना दे, होलना इसको हमारे लिए, यानी ये बच्चा जो है इसको हमारे लिए बना दे। फरतन फर्त, फर्त बना दे। फर्त क्या होता है, आगे सामान पैदा करने वाला। जैसे एक जो है साहब आते हैं बाइज़्ज़त, उसके लिए इस्तकबाल किया जाता है, पहले उसके लिए सब कुछ सामान चीज़ें उसकी सब कुछ लगाया जाता है, फिर वो आते हैं। तो ये बच्चा जो है हम अल्लाह से अर्ज़ कर रहे हैं कि इसको फ़र्त बना दे, यानी हमारे लिए आगे जो है सारा सामान करने वाला बना दे, सारा माहौल इस तरह का कि हम आएँ तो हमें ये वहाँ पर खुद ही ये लेके जाए और जन्नत में, और ये हमारे लिए ये बायस निजात साबित हो, यानी बायस शिफात साबित हो। तो ये अल्लाहुम्मा अजअल होलना फरतन, ए अल्लाह इसे हमारा फ़र्त बना दे, यानी सामान
آگے کرنے والا بنا دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کا کوئی فرط نہیں ہوگا اس کا فرط میں خود ہوں گا، یعنی اس کے لیے میں خود آگے سب سامان، ہر چیز جنت کے لیے ان کی آگے جانے کا سب ماحول میں ہی پیدا کر دوں گا۔ تو آگے ہے وَجْعَلْ لَنَا أَجْرًا وَذُخْرًا، وَجْعَلْ اور اسے بنا دے، ہو لنا ہمارے لیے، اجروں اجر یعنی کہ اجر بنا دے، ثواب کا باعث بنا دے، ذخروں کا مطلب ہے ایک وقت پر کام آنے والا بنا دے، یعنی جب ہم وہاں پہنچیں تو یہ وہاں ہمارے کام آئے، کیونکہ چھوٹے بچے جو فوت ہو جاتے ہیں نا، نابالغ، وہ بچے اپنے والدین کو جنت میں لے جانے کا سبب بنیں گے اور شفاعت کروائیں گے، کیونکہ آگے ہم پڑھ رہے ہیں وَجْعَلْهُ لَنَا اور اسے ہمارے لیے بنا دے، شافعوں شفاعت کرنے والا، سفارش کرنے والا، وَمُشَفَّعًا اور ایسی سفارش کرنے والا، مشفع کا مطلب ہے جس کی سفارش قبول کر لی جائے، یعنی اللہ تعالیٰ جس کی سفارش قبول کر لیں اس کو اس طرح کی سفارش یا شفاعت کرنے والا بنا دے۔ تو ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں اللہم اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وذخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا، یا اللہ اس لڑکے کو آگے پہنچ کر ہمارے لیے سامان کرنے والا بنا دے، اس کو ہمارے لیے اجر و ثواب بنا دے، اس کو ہمارے لیے وقت پر کام آنے والا بنا دے، اور اس کو ہمارے لیے سفارش کرنے والا بنا دے، ایسا سفارش کرنے والا جس کی سفارش قبول کر لی جائے۔ تو انشاءاللہ اس دعا کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ بچہ جو ہے وہ ہمارے لیے شفاعت کا باعث بھی بنے گا اور جنت میں جانے کا بھی باعث بنے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہمیں یہ شرف حاصل ہوگا کہ وہ ہمارے لیے ثواب کا اجر کا باعث بھی بنے گا اور آگے کے لیے ہمیں بہتری اور اچھائی اور جنت میں لے جانے والا بن جائے گا۔ تو انشاءاللہ اس دعا کو ضرور پڑھیں، یاد کریں، تاکہ جو ہے جب ہم نابالغ بچے کی دعا کریں تو اس کو ضرور پڑھا کریں اور دعا یاد کریں اور نماز جنازہ کو یاد کریں، بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، آمین۔